मेरी बेटी को फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजने वाले लोग। मेरी बेटी को मुझसे अक्सर एक शिकायत बहुत ही शदीद तरीके से रही है। वो ये कि अक्सर मेरे फेसबुक पर मौजूद लोग उसे फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजते हैं। गो के चंद खवातीन या लड़कियां भी उसमें शामिल होती हैं, मगर जाहिर है कि उसे मर्द या लड़के ज़्यादा खटकते हैं, या यूं कहा जाए कि बुरे लगते हैं। क्योंकि खुद दुबई में रहती है, इसलिए आए दिन फ्रेंड रिक्वेस्ट का स्क्रीनशॉट और एक बिखरा हुआ मैसेज आता है कि ये देखिए, ये आपके दोस्त और फैन। जवाब में मैं उसे एक मुस्कुराहट भेज देती हूँ। फिर सवाल आता है कि आप उसे कितना जानती हैं। मैं कहती हूँ कि कोई ख़ास नहीं। पूछती है कि मैं रिजेक्ट कर दूँ। मैं कहती हूँ कि कर दो, उसका ऑप्शन तुम रखती हो। उसे मुझसे एक और शिकायत रहती थी कि आप मुझे अपनी वाल पर बर्थडे विश नहीं करती। उसकी पिछली बर्थडे पर मैंने उसकी तस्वीर लगाकर मैसेज लिख दिया। बस फिर तो क़यामत आ गई। मैसेज आया, देखिए देखिए, आपके फेसबुक पेज के लोग मेरे हुस्न की तारीफ़ कर रहे हैं। जवाब में मैंने उसे एक कहकहा भेज दिया। जो कमेंट्स मुझे कदरे बेतकल्लुफ़ लगे वो मैंने डिलीट कर दिए, बाकी रहने दिए। हाँ, बहुत से लोग मेरे पेज पर मेरे भी फ्रेंड नहीं थे, मगर मैं इन कमेंट्स के लिए नामुनासिब का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करूँगी। आहिस्ता आहिस्ता मगर कभी कभी ऐसा भी होता है कि उसके फ्रेंड्स मेरे फ्रेंड्स भी बन जाते हैं और मेरे फ्रेंड उसके फ्रेंड्स। मसलन उस्मान गाजी की मैंने इसके सामने तारीफ़ की कि वो सियासी बहस करते हुए किस तहम्मुल से लोगों के कमेंट्स के जवाब देता है, और ये तहम्मुल इस उम्र में मैंने इस नौजवान सहाफ़ी से सीखा है कि बहस का रवैया क्या होना चाहिए। एकदम से मेरी बेटी का सवाल आया कि मैं उस्मान गाजी को ऐड कर लूं, हालांकि उस्मान गाजी को ना उसने देखा था और ना मैंने। कुछ अरसे बाद पता चला कि दोनों तो इतने बेतकल्लुफ़ हो चुके हैं कि बात उस्मान के लिए रिश्ता तलाश करने पर आ पहुंची है। मेरी बेटी का ज़्यादा गुस्सा इन लोगों पर होता है जिन लड़कों का ताल्लुक सिंध के छोटे शहरों से होता है। सिंधी फ्यूडल समाज का माहौल इसे इन लोगों से ज़रा ज़्यादा कॉन्शियस कर देता है। पिछले दिनों कराची आई हुई थी और अपनी झंझलाहट का इजहार कर रही थी। इसका शौहर सुन सुनकर मुस्कुरा रहा था। मैंने इसे कहा, देखो, पहली बात तो ये है कि सोशल मीडिया एक चौराहा है, और जब आप चौराहे पर खड़े होते हैं तो आप ज़माने को नहीं कह सकते कि आंखें बंद कर लो। सोशल मीडिया दरअसल आपकी प्राइवेट डायरी नहीं है, बल्कि चौराहे पर आपकी मौजूदगी का ऐलान है। अब तुम किसी से बात करना पसंद ना करो, इस इख्तियार का ऑप्शन मौजूद है। दूसरी बात ये कि ये लोग मेरे पेज पर बार बार घुस आते हैं, ख़ास तौर पर सिंध के छोटे शहरों के नौजवान। ये दरअसल मुझसे बहुत प्यार करते हैं। इन्हें ये गलत फहमी है कि मैं इनके लिए आवाज़ उठाने वाली राइटर हूँ। मैं बहरहाल पब्लिक फिगर हूँ। मैं लिखूँ चाहे अपने ज़ाती शौक़ में, मगर शाया होने के बाद मेरा लिखा हुआ पब्लिक के लिए है। मेरी ज़ात जब तक मेरे अंदर है मेरी है, मगर जब सोशल मीडिया के चौराहे पर आएगी तो सबकी निगाह में ज़रूर आएगी। मगर देख लो, तुम्हारे लिए एक भी कमेंट ऐसा नहीं आता जिससे तुम्हारी अना को या औरत पने को ठेस पहुंचे। खूबसूरत तो तुम हो, और अगर कोई तुम्हें खूबसूरत कह दे तो तुम्हारा औरत पना इतना शर्मीला नहीं होना चाहिए कि क़यामत आ जाए। देखो, अमेरिका जाओ तो दुकान पर खड़ा सेल्समैन हेलो हाय और हाउ आर यू के बाद तुम्हारे लिबास, हेयर स्टाइल या हुस्न की तारीफ करेगा, और तुम उसे थैंक्स भी कहोगी और जवाब में ऐसे ही जुमले कहोगी। ऐसा तजर्बा अमेरिका में रोज़मर्रा के मामलात में होता रहता है, मगर क्योंकि वो गोरा होगा इसलिए तुम्हें बुरा नहीं लगेगा। मैंने उसे कहा कि तीसरी बात यह है कि तुम पढ़ी लिखी होने और ज़िंदगी के बड़े एक्सपोजर के साथ और लिबरल सोच रखने की वजह से खुद को छोटे शहरों के समाज से बेहतर समझती होगी, लेकिन अगर बेहतर होने की हैसियत में हम बाकी समाज को धुतकार कर अपना अलग खैमा लगाकर बैठ जाएंगे तो हमारे धुतकारने वाले रवैये बाकी समाज का रास्ता नफरत भरी इंतहा पसंदी की तरफ मुड़ जाएगा और हर पॉजिटिव सोच को नेगेटिव निगाह से देखना शुरू करेंगे। जब हम समाज को बदलने का ख्वाब देखते हैं तो हमें अपने शख्सी खैमों से बाहर निकलना होगा। हमें इन लोगों के बीच में खड़े होकर उन्हें अपना कर तब्दीली की बात करना होगी। हमें अपने पॉजिटिव रवैये से गलत और सही समझाना होगा। ये लड़के जो फेसबुक पर मेरे अकाउंट के रास्ते तुम्हें ऐड करने की कोशिश करते हैं, ये इनकी एक मासूम ख्वाहिश है। वो मेरी बेटी के साथ
بات کر کے احساس فخر کی لذت چکھنا چاہتے ہیں۔ تم ریجیکٹ کر دو مگر انہیں ذلیل مت کرو، یہ ذلت میں پھنس جائیں گے۔ ہم رائٹرز انہی کو بدلنے کا خواب دیکھتے ہیں۔ سماج کسی چار دیواری کا نام نہیں، انسانوں کا مجموعہ ہے۔ سماج کتابوں، ڈراموں، فلموں سے نہیں بدلتا، رویوں سے بدلتا ہے۔ میرا بس نہیں چلتا کہ میں یتیم خانوں جیسے سرکاری تعلیمی اداروں میں ضائع ہوتے ایک ایک نوجوان کا مستقبل اپنے ہاتھوں سے سنواروں، مگر میں ایک مسکراہٹ کے ساتھ ان سے 2 منٹ بات کر سکتی ہوں، سیلفی بنانے کی اجازت دے سکتی ہوں، اپنے رویے سے انہیں اعتماد دے سکتی ہوں، فیس بک پر ان کے کومنٹ کو جگہ دے سکتی ہوں، لیکن انہیں اس بات پر ذلیل کر کے کہ تم نے میری بیٹی کو ایڈ کرنے کی کوشش کیوں کی، نفرت اور ذلت کے دوزخ میں نہیں جھونک سکتی۔ میں نے اس سے سوال کیا کہ کیا تمہیں جنسی ہراسمنٹ کا احساس ہوتا ہے ان سے؟ جواب میں وہ یہ کہہ کر ہنس دی کہ کوئی مجھے ہراس کر کے دیکھے۔ پھر اس نے مجھے یاد دلایا کہ یاد ہے جب میں 14 سال کی تھی تو آپ نے مجھے جنسی ہراسمنٹ پر ایک مضمون پڑھنے کو دیا تھا اور کہا تھا کہ بس اسے پڑھ لو، گھبرانا نہیں۔ میں نے وہ پڑھا اور وہ کچھ سمجھ لیا جو شاید برسوں کا تجربہ سکھا تھا۔ پھر میں نے اسے اپنا حال ہی کا ایک تجربہ بتایا۔ اسی سال چند ہی مہینے پرانی بات ہے، میں جان ہاپکنس یونیورسٹی کے ایک پروجیکٹ کے لیے ایک سیریل لکھ رہی تھی، سمی، جو ہم ٹیلی ویژن نے چلایا اور مومنہ درید نے بنایا۔ کہانی پنجاب کی تھی اور کیونکہ میں ڈائریکٹر اور پروڈیوسر پنجابی نہیں تھے، اس لیے انجانے میں مجھ سے یہ غلطی ہوئی کہ میں نے ونی ہونے والی لڑکی کا خاندان جاٹ دکھایا اور اوپر سے ڈائریکٹر نے ایک سین میں جملہ ڈال دیا کہ آموں کے باغ سے آموں کی چوری جاٹوں کی لڑکیوں نے کی ہے۔ مجھے اندازہ ہی نہ تھا کہ یہ جاٹ پنجاب کی کتنی بڑی برادری ہے، کیونکہ سندھ اور جنوبی پنجاب میں جاٹ یا جٹ دیہاتی کو کہتے ہیں۔ مومنہ درید کا فون آیا کہ جاٹ برادری کا ایک فیس بک پیج ہے، اس پر ایک قیامت برپا کی ہوئی ہے کہ جاٹوں کی بیٹیوں کی توہین کی گئی ہے، اور مومنہ اور اس کی بیٹی کی اور میری تصویر لگا کر خالص مردانہ زبان میں کومنٹس لکھے گئے ہیں جو ایک عورت کے لیے برداشت کرنا مشکل ہوتے ہیں۔ مومنہ بیٹی کی وجہ سے زیادہ پریشان تھی۔ میں اس پیج پر گئی، میں نے ان سانس روکنے والے کومنٹس کے بیچ جا کر لکھنا شروع کیا۔ ابھی لکھا ہی تھا کہ ہر طرف سے تیر برسنا شروع ہو گئے۔ میں بات کرتی رہی کہ جاٹ لفظ کا استعمال انجانے میں ہوا، مگر یہ کہانی نیک مقصد کے تحت لکھی گئی ہے، جس کا مقصد ہماری آپ کی بیٹیوں کو ظلم سے اور برے رواجوں سے بچانا ہے۔ آپ جیسے غیرت مند بھائی اور بیٹے جب ہمارے ساتھ اٹھ کھڑے ہوں گے تو ہم ظلم کرتے ہاتھوں کو روک سکیں گے۔ ہمیں آپ کے ساتھ کی ضرورت ہے، آئیے مل کر ظلم سے اپنی بیٹیوں کو بچائیں، بیٹیاں جو سب کی سانجھی ہوتی ہیں۔ جاٹ لفظ کے استعمال پر میں معافی چاہتی ہوں، مگر آپ کو بھی۔ 2 گھنٹے کی اس گفتگو کے بعد دھیرے دھیرے جواب میں برستے تیر کم اور نرم ہوتے چلے گئے۔ اچانک پیج کے ایڈمن بیچ میں آ گئے، سب کو مخاطب کر کے کہا، اب کوئی نور الہدا بہن کے لیے غلط لفظ نہیں بولے گا، یہ ہماری بہن ہیں، اب ہم غیرت مند لوگ بہن کی عزت کرتے ہیں۔ ساتھ ہی ایڈمن نے تمام نامناسب کومنٹس ڈیلیٹ کروا دیے۔ سمی کی 20 اقساط خاموشی سے گزر گئیں، پھر کبھی ان کی طرف سے کوئی سخت جملہ نہ آیا، حالانکہ میں نے کسی بھی ایک کو بلاک نہیں کیا، مگر ان میں سے کسی نے کبھی میرا اکاؤنٹ پر آ کر کچھ بھی نہیں کہا۔ جب میں اپنی بیٹی کو یہ بات بتا رہی تھی تو مجھے اس سے متعلق ایک اور واقعہ یاد آ گیا۔ جب وہ میڈیکل کالج میں تیسرے سال کی طالبہ تھی، اسے ایک سیاسی جماعت کے لڑکے نے تنگ کرنا شروع کیا، جو خود بھی میڈیکل کا طالب علم تھا اور اس سے 1-2 سال سینئر تھا، مگر سیاسی پشت پناہی کی وجہ سے اس میں تھوڑی سی بدماشی تھی شاید۔ بیٹی نے مجھ سے شکایت کی، کالج کے پرنسپل میرے انتہائی قریبی عزیز تھے۔ بیٹی بپھری ہوئی تھی اور چاہتی تھی کہ اسے کالج سے ریسٹیکیٹ کروا دوں۔ دل تو میرا بھی یہی چاہا، مگر ایک خیال نے روک دیا کہ کتنی مشکل سے ایک بچہ جوان کیا جاتا ہے اور پڑھایا جاتا ہے۔ کیا اس کے جرم کی اتنی بڑی سزا ہونی چاہیے؟ کم بخت ڈاکٹر بننے کو ہے، ماں آس لگائے بیٹھی ہوگی، آج بگڑا ہوا ہے، کل عملی زندگی میں سارے کسبل نکل جائیں گے، لگا رہے گا مریضوں کے علاج معالجے میں۔ ایک ڈاکٹر میرے غصے کی نظر ہو جائے، یہ مجھے منظور نہیں تھا۔ میں نے نہایت خاموشی سے اپنی دوست کے بیٹے سے یہ بات شیئر کی، جو اس لڑکے کا بیچ میٹ بھی تھا۔
और एक और सियासी जमात से ताल्लुक़ रखता था। हंसकर कहने लगा, चित्रौल करवाऊं? मैंने कहा, नहीं, आंख दिखाओ और बता दो कि बाज ना आने की सूरत में क्या हो सकता है, बस। अगले दिन से बेटी हंसकर कहती कि वो तो अब नज़र भी उठाकर नहीं देखता मेरी तरफ। इस बात को कई बरस गुजरे, पर मुझे यकीन है कि कहीं और ना सही, कुछ और ना सही, मगर वो नौजवान डॉक्टर आज सिंध के किसी छोटे से कस्बे में ही सही, मगर गरीब मरीजों का इलाज ज़रूर करता होगा और उनके लिए ज़िंदगी की एक किरण रोशन रखता होगा। मैं और मेरी बेटी अक्सर रातों को देर देर तक बातें किया करते हैं। जब वो कराची आती है तो देर तक मुझे जगाए रखती है। इस तरह की बातों के दौरान मैं अक्सर इसे कहा करती हूँ कि औरत मत बनो, इंसान बनो। औरत या मर्द होना बड़ी बात नहीं, इंसान होना बहुत ज़रूरी और बड़ी बात है।